अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी खबर तो ये है जनाब के कल काजी फैज़ ईसा साहब जो मिडल टेंपल में एक ऑनररी बेंचर के तौर पर आए थे एक डिनर में शिरकत के लिए, और वहाँ पे पाकिस्तानी कम्युनिटी बरतानिया में जो मुकीम है उन्होंने एक बड़ी तादाद में, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स भी शामिल थे, उन्होंने वहाँ पे पुरअमन एहतजाज किया और काजी साहब को उनके करतूतों की वजह से कहना चाहिए हॉन्ट किया गया। फिर कुछ जो प्रोटेस्टर्स थे वो वहाँ पे मौजूद रहे काजी फैज़ ईसा के बाहर निकलने तक, और फिर आप देख सकते हैं ये फुटेजेस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं कि काजी फैज़ ईसा एक गाड़ी में बाहर निकले हैं। उस गाड़ी का नंबर जो था, उसकी नंबर प्लेट जो है वो 227D है, जो बरतानिया में डिप्लोमेटिक कोर की गाड़ियां होती हैं उनकी हैं, और 227 जो है वो नंबर पाकिस्तान हाई कमीशन के लिए मुख्तस है। तो ये साफ देखा जा सकता है कि काजी फैज़ ईसा जो हैं वो पाकिस्तान हाई कमीशन की गाड़ी में ही वो उधर गए थे और वहाँ से बाहर निकले। जब वो बाहर निकले तो उन्होंने अपना जो मुंह है वो नीचे अपने टांगों में घुसाया हुआ था एक शुतुरमुर्ग की जानिब। तो शायद किसी ने उनको अच्छा ही नाम दिया और दुरुस्त नाम दिया काजी शुतुरमुर्ग का। और उनकी अहलिया बेगम साहिबा, जिनके नाम पे बरतानिया के 3 फ्लैट्स थे जिनका आज तक एक्सप्लेन नहीं किया जा सका, वो भी एक चादर उन्होंने अपने सर ओढ़ी हुई थी। पाकिस्तान में तो उनको ये नसीब नहीं हुई खुशबख्ती, और बरतानिया में उनको ये करना पड़ा। बहर कैफ वहाँ पे एहतजाज जारी रहा और वो चले गए। आज के दिन जो उसमें जो एक बड़ा एक मोड़ आया है वो है जनाब हमारे वज़ीर दाखिला, जो बाय द वे पिछले 3 दिन से इस्लामाबाद में आर्म्ड रॉबरीज हो रही हैं। एक कोई रॉबर है वो एक हाथ से ही क्लैशनकोफ ऑपरेट करता है, उसने बैंक रॉबरीज भी कर रहा है, शहरियों को भी लूट रहा है, उसकी तरफ उनकी कोई तवज्जो नहीं है। लेकिन आज उन्होंने एक बड़ा लंबा चौड़ा बयान जारी किया है और बाकायदा तौर पर बरतानवी शहरियों को धमकाया है। उनका ये कहना था उनके बयान में, मोहसिन नकवी साहब का, कि मैं आपको बल्कि पढ़ के सुना देता हूँ जो टिकट्स जारी किए गए हैं इनकी वजारत की जानिब से, कि जनाब उन्होंने नोटिस ले लिया और पाकिस्तानी हाई कमीशन की गाड़ी के ऊपर हमले की पुरजोर मजम्मत की है, और उन्होंने हमला आवरों की शनाख्त के लिए फौरी इक़दामात का हुक्म दिया है और फुटेजेस के ज़रिए हमला आवरों की निशानदेही की जाएगी। और उन्होंने कहा है कि FIR भी दर्ज होगी और इसके साथ साथ उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाएंगे और उनके पासपोर्ट्स भी ब्लॉक किए जाएंगे। अब ये मैं हैरत होती है मुझे इस बात की कि ये शख्स पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला है और हमारी काबिलियत का ये आलम है कि हम अलज कर रहे हैं कि एक क्रिमिनल ऑफेंस हुआ है, और वो क्रिमिनल ऑफेंस जिस शहर में हुआ है, बजाय वहाँ की पुलिस को रिपोर्ट करने की, पहली तो बात है वहाँ मौके पे पुलिस मौजूद थी, अगर ये वाकई ही बरतानिया में उस गाड़ी के ऊपर हमला होता, और जिसको आप हमला कहते हैं, प्रोटेस्ट नहीं हमला होता, तो फिर बरतानवी लोकल पुलिस जो मेट पुलिस है लंदन की, उसका ये एक जुरिस्डिक्शन भी है और उसका फ़र्ज़ भी बनता है कि उसके ऊपर वो पूरी तौर पर तादीबी कार्रवाई करती, उसकी बाकायदा रिपोर्ट दर्ज होती है, लोगों के अरेस्ट होते हैं, फिर कल प्रोसिक्यूशन भी होती है। और वहाँ पे मौके पे मौजूद किसी भी शख्स ने अभी तक, ये वज़ीर दाखिला के बयान आने तक, किसी भी शख्स ने हमले का जिक्र नहीं किया। ऑल ऑफ सडन जनाब पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला की जानिब से ये बयान आ जाता है कि कल उस गाड़ी के ऊपर हमला हुआ, जबकि जो फुटेजेस मैंने देखी कल की, उसमें तो जो प्रोटेस्टर्स थे उनके मुताबिक हाई कमीशन की गाड़ी ने शायद किसी एक धरने वाले, जो वहाँ पे जो लोग एहतजाज कर रहे थे, उनको अपनी गाड़ी के नीचे कुचला भी, यानी कि उनको कोई चोट वोट आई होगी, जिसके ऊपर वो लोग भी उसके ऊपर कार्रवाई करने का कह रहे हैं। लेकिन मेरे लिए एक बड़ा इंटरेस्टिंग ये चीज़ बन गई कि पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला बरतानिया में हुए एक वाक़या के ऊपर वो पाकिस्तान में उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की धमकियाँ दे रहा है। दूसरी जो मुझे ये चीज़ बड़ी अजीब सी लगती है, लेकिन आई थिंक अब ये वक्त आ गया है कि ब्रिटिश पाकिस्तानीज़ को, स्पेशली वो ब्रिटिश पाकिस्तानी जो बरतानवी शहरी हैं, उनको इस चीज़ को बड़ा सीरियसली लेने की ज़रूरत है। ये क्या खाला जी का घर है कि रोज़ पाकिस्तान से कोई जाली हुक्मरान उठता है और आपको आपके कानूनी और आइनी राइट्स को छीनने की और आपको विक्टिमाइज करने की, आपके ऊपर FIR काट, झूठी जाली FIRs काटने की, पुलिस गर्दी करने की धमकी देता है। और ये किस लिए करता है? ताकि अपना आप एक जो आपका एक बेसिक ह्यूमन राइट है उसको आप इस्तेमाल ना करें एहतजाज करने का।
अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग सिनारियो बनता जाएगा, क्योंकि मुझे नहीं पता कि मोहसिन नकवी साहब इस पे क्या करेंगे, लेकिन मैं कुछ गुजारिशात करना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि देखिए, अगर वहाँ पे कोई भी क्रिमिनल ऑफेंस हुआ है, पुरअमन एहतजाज करना यहाँ पे हर शहरी का हक है, चाहे वो किसी रंग और नस्ल का हो, उसके पास कोई शहरियत हो। वो एक पॉलिटिकल पीसफुल असेंबली थी जहाँ पे लोग गए, उन्होंने एहतजाज किया। अगर वहाँ पे कोई भी बंदा कानून को तोड़ता तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेट पुलिस की, लंदन मेट्रोपॉलिटन पुलिस की, उसके ऊपर कार्रवाई करना। और अगर पाकिस्तानी हाई कमीशन को ये लगता है या पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ को ये लगता है कि जी उनकी गाड़ी के ऊपर हमला हुआ है या कोई इस तरह की चीज़ हुई है, तो वो उसको उनको रिपोर्ट करना है। सेंट्रल लंदन तो सारा भी वैसे जो है वो सीसीटीवी फुटेज के ऊपर है, और वहाँ पे सहाफ़ी मौजूद थे, लोगों के वैसे भी कैमरास थे, तो ये सारी फुटेज तो सामने आ जाएगी कि हमला हुआ है कि नहीं हुआ। और अगर ये हमला वाकई हुआ है तो फिर ये सवाल भी उठेगा कि कल शाम से लेकर आज सुबह तक, यानी कि अभी ये दोपहर के 12 बज रहे हैं बरतानिया में, तो अभी तक पाकिस्तानी हाई कमीशन ने क्या लोकल पुलिस को कोई शिकायत की, कोई कंप्लेन की कि उनकी गाड़ी के ऊपर हमला हुआ, और अगर ऐसा कोई हमला हुआ तो उसकी फुटेज क्या है, उनको डैमेज क्या हुआ, वगैरह वगैरह, तो ये देखना पड़ेगा। लेकिन जो इंटरेस्टिंग चीज़ है, अब सवाल ये पैदा होता है कि जिनको पाकिस्तान में तो वो मक्खी मच्छर समझा जाता है ना शहरियों को, लेकिन बरतानिया में जो शहरी है वो बरकैफ वो शहरी है, उसके कुछ हकूक़ हैं, तो उन शहरियों के पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं। देखिए, जो बरतानिया का कानून है उसके मुताबिक अगर आपको कोई जान से मारने की धमकी दे तो उसकी तो 10 साल इम्प्रिजनमेंट कैद भी है। लेकिन इसके बावजूद, इसके अलावा, अगर आपको कोई बंदा आपके साथ थ्रेटनिंग बिहेवियर रखे या आपको धमकाए किसी भी ऐसे कॉन्सिक्वेंस की जो लीगल नहीं है, यानी कि आपके खिलाफ, जिस तरह से पाकिस्तान का पूरा एक माहौल है कि किसी को भी पुलिस के मुकदमे में धर दिया जाता है, या इनका शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर दो या इनके पासपोर्ट कैंसिल कर दो, ये भी धमकी के जुमरे में आ सकते हैं। तो जो बरतानवी शहरी हैं उनको मेरी सलाह ये होगी, स्पेशली वो लोग जिनको मोहसिन नकवी साहब टारगेट करना चाह रहे हैं, उनको मेरी एक सलाह ये होगी कि थोड़ी सी आप भी ज़रा गेम खेल लें इनके साथ। ये जो रोज़ आपको धमकियाँ देते हैं, तो आप लोग भी जाइए फिर बरतानवी पुलिस के पास और इस बयान को लेकर और उनके कही हुई बातों को लेकर कि जनाब ये एक थ्रेटनिंग बिहेवियर है, दिस थ्रेटनिंग बिहेवियर इज़ अगेंस्ट ब्रिटिश सिटीजन्स, और ये एक के खिलाफ नहीं है, बहुत सारे लोगों के खिलाफ है जो अपना लीगल जो राइट है ऑफ असेंबली एंड प्रोटेस्ट वो इस्तेमाल कर रहे थे। उन्होंने कोई कानून यहाँ का नहीं तोड़ा, लेकिन इसके बावजूद एक बैरून मुल्क बैठा हुआ शख्स उनको धमका रहा है ऑफ सम कॉन्सिक्वेंसेस, सो देयरफॉर इट मे क्वालिफाई एज अ थ्रेटनिंग बिहेवियर। तो इसके लिए आप एक दरखास्त पुलिस को भी दे सकते हैं। बिलफर्ज हम कह सकते हैं कि वो डिप्लोमेटिक मसले की वजह से शायद वो पुलिस इस पे अमल करे या ना करे, लेकिन अगर पुलिस अमल नहीं करती तो फिर आपके पास एक और हल भी है, क्योंकि पाकिस्तानी, मैं जानता हूँ जो ब्रिटिश पाकिस्तानी यहाँ पे हैं वो बड़ा एक्टिव है और कुछ करना चाहते हैं, तो मैं आज उनको एक मुफ्त मशवरा दे रहा हूँ। तो ब्रिटिश पुलिस के साथ, यानी कि मेट पुलिस के साथ कंप्लेन करने के साथ साथ दूसरा काम जो आप कर सकते हैं वो है प्राइवेट प्रोसिक्यूशन का, कि अगर बरतानवी पुलिस जो है इसके ऊपर कोई एक्टिव काम नहीं करती है तो फिर आप प्राइवेट प्रोसिक्यूशन, यानी कि आप एक वकील को हायर करके आप अदालत में जाकर प्राइवेट प्रोसिक्यूशन शुरू कर सकते हैं इस थ्रेटनिंग बिहेवियर के लेकर। और यकीन जानिए ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग सिनारियो हो जाएगा कि जब पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला उल्टे पांव भागेगा आपकी इस एक्टिविज्म से। तो एक मैं समझ रहा था कि एक तो ये जो पूरा एक रवैया है कि हर चौथे रोज़ हमें धमकाना शुरू कर दिया जाता है कि आपके शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर देंगे, आपके पासपोर्ट कैंसिल कर दिए जाएंगे, आपके ऊपर मुकदमे कायम कर दिए जाएंगे। याद रखिए, जो मुकदमा कायम करना है ये अब लीगल थ्रेट नहीं रह गया। मुकदमा कायम करना जो है वो एक किस्म का थ्रेट बन चुका है कि आप वहाँ आएंगे तो आपको उठा लिया जाएगा, आपके ऊपर तशद्दुद किया जाएगा। और ये वो तमाम, ये जो धमकी है ये सिर्फ कोई लीगल प्रोसेस की धमकी नहीं है, ये धमकी एक्चुअली फिजिकल हार्म की धमकी है। तो जब अगर आप ये पॉइंट रेज करेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि फिर आप देखिएगा कि नकवी साहब फिर उल्टे पांव भागेंगे भी। अब चलते हैं आज की दूसरी खबरों की जानिब। दूसरी खबर यह है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन में DHA और ISI जो है वो इलेक्शन जीत चुकी है, और जो लोग 26th अमेंडमेंट के ख़िलाफ़ या जुडिशल इंडिपेंडेंस के लिए इलेक्शन में खड़े हुए थे वो इलेक्शन हार चुके हैं। लेकिन इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जो मुनीर काकड़ साहब हैं जो इलेक्शन हारे हैं सुप्रीम कोर्ट बार का, और उन्होंने खासे वोट भी लिए हैं,
انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کا الزام لگایا ہے اس الیکشن میں دھاندلی کا آئی ایس آئی کے اوپر۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ پچھلے سال والا الیکشن بھی آئی ایس آئی نے مینج کیا تھا، اور اس سال والا الیکشن بھی جو ہے وہ آئی ایس آئی ہی مینج کر رہی تھی، اور انہوں نے ریگنگ کی ہے جس میں نہ صرف لوگوں کو وہ خرید و فروخت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ووٹ گننے کا عمل ہے اس کے اوپر بھی سوال اٹھائے ہیں، اور اس میں بھی انہوں نے آئی ایس آئی، اعظم نذیر تارڑ، پنجاب بار کونسل، اس کے اوپر شدید الزامات لگائے ہیں، جو بڑے میں سمجھتا ہوں کہ پریشان کن صورتحال ہے۔ یہ کوئی لاکھوں کروڑوں کا الیکشن نہیں ہے، اس میں تو چند ہزار ووٹس ہوتے ہیں، اور اگر ان ووٹس کے اوپر بھی اگر ہم بائیو میٹرک کے اوپر نہیں ہیں، انڈیپینڈنس کا سوال اٹھتا ہے، تو پھر ہم کیا کام کر سکتے ہیں؟ ہم بحیثیت قوم کیا کرنے کے قابل ہیں کہ ہمارا، اگر دیکھیے لیگل پروفیشن ایک بڑا مہذب اور بڑا ایک قابل احترام پروفیشن ہے، اگر اس پروفیشن کے جو اپنی پروفیشنل باڈیز کے الیکشنز ہیں وہ بھی اگر دھاندلی، دھونس، رشوت اس سے پاک نہیں ہیں، تو پھر کیا ہم ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہم 24 کروڑ عوام کا الیکشن کروا سکیں، ہم اپنے آپ کو جمہوریت کہہ سکیں؟ ہم تو ایک جوک بن کر رہ گئے ہیں، ایک مذاق بن کر رہ گئے ہیں، جس کی ایک کھلی مثال آپ کو سپریم کورٹ بار کے الیکشن کی ملتی ہے کہ ہم ایسا ایک ملک بن چکے ہیں جہاں پہ سپریم کورٹ کا بار کا الیکشن بھی اس قسم کے الزامات سے پاک نہیں ہے، اور یہ بڑا افسوس کا مقام ہے۔ کیونکہ دیکھیے یہ منیر کاکڑ جو اس کو الزام لگا رہا ہے آئی ایس آئی کے اوپر، یہ کوئی ان پڑھ جاہل آدمی نہیں ہے، یہ کوئی یوتھ جسے کہتے ہیں نا آپ پی ٹی آئی کا کارکن نہیں ہے، یہ ایک سپریم کورٹ کا وکیل ہے، ایک بڑے دھڑے کا وہ کہہ لیجئے لیڈ کر رہا ہے، اس نے بھی ہزاروں، وہ کچھ 100 ووٹوں سے ہارا ہے الیکشن، اور وہ یہ الزامات لگا رہا ہے، لیکن کسی کے کان پہ دیکھیے گا آپ جوں تک نہیں رینگے گی، نہ چیف جسٹس کے کان پہ جوں رینگے گی، نہ چیف پرائم منسٹر کے کان پہ جوں رینگے گی، کسی کے بھی کان پہ جوں نہیں رینگے گی، اور آئی ایس آئی کو بھی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، بزنس ایز یوزول چلتا رہے گا۔ نیا جو بار کا صدر ہے وہ آئے گا، وہ جناب آ کے سروس کرے گا جو اس نے کرنی ہے۔ اب اس الیکشن کے رزلٹ کے نتائج تو یہ ہو گئے ہیں کہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ جوڈیشل کمیشن کے اندر اگر یہ دوسرا منیر کاکڑ والا گروپ جیتتا تو شاید حکومت کو مشکلات بن سکتی تھی، لیکن اس الیکشن جیتنے سے ان کو اب مزید ایک ووٹ جو ہے آسانی ہو گئی ہے، کیونکہ یہ اعظم نذیر تارڑ کے گروپ کا ووٹ ہے، اور یہ ووٹ پھر اسی طرف جائے گا جس طرف حکومت جائے گی، یعنی کہ اب حکومت کے جو ممبران ہیں، لا منسٹر، اٹارنی جنرل، سپریم کورٹ بار کا نمائندہ، اور ایک نمائندہ جو اسپیکر کرے گا، یہ 4 اور 2 نمائندے، وہ 4 اور 2 6 کنفرم نمائندے جو ہیں اس وقت حکومت کے پاس 13 میں سے آ چکے ہیں۔ اب اگر اس میں سے سارے جوڈیشل جو ممبرز ہیں اس کے اگر وہ ایک طرف کھڑے ہوتے ہیں تو پھر حکومت کا راستہ روکا جا سکتا ہے، آئی ایس آئی کا راستہ روکا جا سکتا ہے، لیکن اگر جوڈیشری کے اپنے ہی لوگوں میں اتفاق نہیں ہوگا اور مکمل اتفاق چاہیے ہوگا، اگر ان کے اندر مکمل اتفاق نہیں ہوگا تو پھر بات بڑی مشکل ہو جائے گی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف تو آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی، 2 ووٹس اس کے ہیں اس کمیشن میں، لیکن آپ کے جو 5 ممبرز ہیں ان کو پھر ایک جگہ کھڑا ہونا پڑے گا۔ یہ ہے جناب صورتحال سپریم کورٹ کے بار کے الیکشن کی، اور اس کا امپیکٹ کیا ہوگا اس چیز کے اوپر۔ اور تیسری بڑی خبر جناب آج کی ہے جناب ابو الحسنات صاحب کی، جو جج ہیں دہشت گردی عدالت کے، ان کی تازہ ترین بے عزتی اسلام آباد ہائی کورٹ کے بینچ کی جانب سے، جس کی جو بینچ کے سربراہ تھے جسٹس حسن گل اختر صاحب۔ اچھا جی، اب انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ آج کے ان کے جو ریمارکس تھے، یہ ریمارکس آج دیے گئے ہیں ایمان حاضر مزاری اور ان کے شوہر ہادی چٹھا کی، جو کل آپ نے دیکھا کہ ابو حسنات نے 3 دن کا ریمانڈ دیا تھا، اس کے اوپر یہ اپیل تھی، اور اس اپیل کے اندر جو ریمانڈ کی اب ریٹ پٹیشن کہہ لیں، اپیل تو نہیں ہوگی اس کی، اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیا ہے، لیکن اس کالعدم قرار دیتے ہوئے انہوں نے کچھ ریمارکس بھی دیے ہیں۔ یہ ریمارکس ان کے ظاہری بات ہے وہ کلمات تھے جو انہوں نے اپنے منہ سے ادا کیے، کاش وہ، اور میری خواہش ہوگی کہ وہ یہ جو الفاظ ہیں ان کو اپنی ججمنٹ کا حصہ بھی بنائیں، تاکہ اس جج کے خلاف جو اسٹرکچر ہے وہ باقاعدہ ریکارڈ کا حصہ بن سکے۔ لیکن انٹرسٹنگلی جو جج صاحب کا کہنا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ابو الحسنات صاحب جو ہیں یہ تسلسل کے ساتھ اس قسم کی کارروائیاں کر رہے ہیں، اور اس میں انہوں نے اسپیسیفکلی ذکر کیا سائفر کیس کو جس طرح سے کنڈکٹ کیا ابو الحسنات نے،
انہوں نے لکھا کہ اس پورے کنڈکٹ کو لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ آلریڈی جو ہے وہ جو MIT ہوتی ہے، ایک مانیٹرنگ کمیٹی ہوتی ہے ہائی کورٹ کی جو ججز کی پرفارمنسز کو اور دیکھتی ہے کنڈکٹ کو، اس کو بھی اپنی سفارشات بھیج چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس شخص کا ابھی تک تبادلہ نہیں ہوا، بلکہ تمام کیسز جو اسپیشلی اسٹیبلشمنٹ بناتی ہے وہ اس کے سامنے لے کے جائے جاتے ہیں۔ اب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب کہہ رہے ہیں، شاید یہ DB تھی، ڈویژنل بینچ تھا، ان کے اگر یہ کلمات ہیں تو یہ کلمات نہ صرف ابو الاسناد کو ایکسپوز کرتے ہیں، خیر اس کو کیا ایکسپوز کرنا تھا، اس کا ایکسپوزر تو پوری قوم کے سامنے ہوا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چیز اسلام آباد ہائی کورٹ کی ایڈمنسٹریشن، چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ، ان کو بھی ایکسپوز کرتی ہے کہ جناب پھر کون سا عمل آ رہے ہے کہ آپ کے 6-7 ججز جو ہیں وہ ایک طرف کھڑے ہیں، وہ اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیاں، ججوں کے ہاتھوں عوام کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا رونا رو رہے ہیں۔ اور دیکھیے عام حالات کے اندر اگر کسی جج کے خلاف ہائی کورٹ کا ایک جونیئر ترین جج بھی یہ لکھ دے کہ یہ کنڈکٹ اس کا ٹھیک نہیں ہے، ابو بورڈ نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، تو پھر اس کے لیے سروائیو کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ عالم ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں وہ سٹرکچر پہ سٹرکچر پاس کیے جا رہے ہیں، باقاعدہ طور پر لکھ چکے ہیں، مختلف کیسز کا حوالہ دے چکے ہیں، جس میں سائفر کیس ہے جس کے اندر جو ریمانڈ تھے اعظم سواتی کے پہ درد پہ ریمانڈ دینے، اور اس طرح کی بہت سارے کیسز کی مثال جس میں ابو الحسنات جو ہیں وہ جوڈیشل کنڈکٹ کے باہر چل رہے ہیں، لیکن کہنا چاہیے نا کچھ ہونا تو دور کی بات ہے، اس شخص کا تبادلہ بھی نہیں ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب پھر آپ کی ایڈمنسٹریشن آف جسٹس کدھر گئی؟ اور پھر یہ ایک نیا سوالیہ نشان اور ایک بہت بڑا چیلنج اس وقت کھڑا ہو گیا ہے جناب نئے آنے والے چیف جسٹس جو افریدی صاحب ہیں ان کے لیے، کہ وہ پھر اس کے اوپر کیا رول ادا کرتے ہیں، کیونکہ ماضی کی مثال تو موجود ہے قاضی شترمر کی، جس نے شترمر کی طرح اپنی گردن ریت کے اندر گھسائی ہوئی تھی، اور اس نے بالکل انکار کر دیا تھا جب 6 ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے خط بھی لکھا تھا اور یہ بات اٹھائی تھی کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے، برائے مہربانی ہمارا دفاع کیجئے، تو وہ جنہوں نے اپنی جو گردن تھی وہ ریت کے اندر دبا دی۔ اب کیا یہی والا کنڈکٹ جناب افریدی صاحب رکھیں گے یا وہ اس کے اندر انٹروین کریں گے؟ بیکاز جوڈیشری نے اگر اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر کرنا ہے تو پھر یہ چیزیں درست کرنی ہوں گی۔ ٹھیک ہے کہ آپ نے وقتی طور پر ریلیف تو دے دیا، ایمان مزاری کی اب بیل ہو جائے گی، ظاہری بات ہے اس کا جوڈیشل وہ ختم ہو گیا، اب اس کی دوبارہ سے بیل موو ہوگی۔ وہ ہوتا تو یہ کہ جج کو بیل یہاں دے دینی چاہیے تھی، لیکن پروسیجر یہ ہے کہ وہ نیچے جائیں گے، ان کی بیل ہوگی۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ ایک ایسے شخص کو آپ چلنے دیں گے، وہ اسی طرح سے جسٹس کا مذاق اڑاتا رہے گا؟ کیوں؟ کیونکہ وہ پروٹیکٹڈ ہے کہیں اور سے جہاں سے وہ انسٹرکشن لیتا ہے، اور وہ ادارہ آج بھی اتنا زیادہ ریلیونٹ ہے کہ جو لوگ اس کے لیے خدمت سر انجام دے رہے ہیں وہ بیٹھے ہوئے اپنی کرسیوں کے اوپر۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ سلوک وہی ہوتا ہے جو قاضی فیض عیسیٰ کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو یہ خیر صورتحال ہے، ابھی دیکھتے ہیں کہ جناب جو ہمارے محسن نقوی صاحب نے دھمکیاں دی ہیں اس پہ کتنا عمل کرتے ہیں، اور برطانوی شہری کس طرح سے آڑے ہاتھوں لیتے ہیں محسن نقوی صاحب کو، اور ان کے خلاف برطانیہ میں وہ پولیس کے پاس بھی جائیں اور پرائیویٹ پروسیکیوشن بھی کریں۔ باقی کچھ خبریں اور بھی ہوں گی، انشاءاللہ مزید اگلے ویلاگ میں بات کریں گے۔ آج بشرا بی بی کی بھی ملاقات ہوئی، عمران خان صاحب سے اور لوگوں کی ملاقات بھی ہوئی۔ خبریں آنے کا سلسلہ جو وہاں سے تھوڑا سا رک سا گیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح سے ہم نے آپ کو کل بتایا تھا کہ کرنل اڈیالہ کا حکم ہے وہاں پہ جو صحافی ہیں کہ وہ کوئی بھی رپورٹ فائل نہیں کریں گے، تو جب وہ رپورٹ فائل بھی نہیں کرتے تو پھر وہ لیکیج ویکیج کا سلسلہ بڑا کم ہو جاتا ہے، پھر ورڈ آف ماؤتھ سے ہی بات سامنے آتی ہے۔ بہرحال اب تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلے ویک لاگ کے اور تب سے ایک ساتھ حاضر ہوں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔